जड़ावाला के करीब एक गांव था और वहां एक लड़का रहता था, इफ्तिखार। वो कहीं गुम हो गया हमसे। तो जानते हैं आप कौन है वो, कहाँ है वो आजकल? मैं आपको ये बिल्कुल तसल्ली से और बड़ी हिम्मत से ये बता रहा हूँ कि वो इफ्तिखार हुसैन आपके सामने बैठा हुआ है। और जिस गांव का आप नाम ले रहे हैं उस गांव का नाम है नीलियां वाला, गा बे। अब तो सदियां हो गई हैं, ये जो गा बे है ना जी, ये ही नहीं सुना। और मैं ये समझता हूँ कि मैं जहाँ अब रैश पजीर हूँ उनसे पूछूँ ना कि यार ये गा बे क्या है, तो उनको ये गा बे का पता नहीं होगा। ठीक है, वो इसको ज्यादा से ज्यादा जी भी कह सकते हैं लेकिन उनको गा बे का पता नहीं है। एक छोटे से कस्बे से एक छोटे से गांव जिसका नाम नीलिया वाला था, वहां पे एक लड़का पैदा हुआ जिसका नाम वालिदैन ने इफ्तिखार हुसैन रखा। थोड़ा सा वो बड़ा होता गया, उसको जब लोगों की आवाज आना शुरू हुई ना, तो वो नाम इफ्तिखार हुसैन नहीं था। वो नाम उन्होंने चाहे तो उसको छोटा करके बोला, चाहे उन्होंने मेरी शख्सियत को देख के वो लफ्ज बोला, या चाहे वो मजाक में बोला। वो फिक्रा था खारी खारी खारी, खेलफ खा तैयरी खारी खारी। अच्छा, मुझे बड़ा गुस्सा आता था कि यार मेरा नाम तो इफ्तिखार हुसैन है, ये मुझे खारी क्यों कहते हैं। तो मेरी वालदा मुझे कहने लगी, बेटा ये जो लफ्ज है ना खारी, ये इफ्तिखार हुसैन को जब उन्होंने आसान करने की कोशिश की तो उसने कहा खारी। ये नाम तेरे किसी जिस्म की प्रॉब्लम या तेरे रंग या तेरे चेहरे या तेरे नैन नक्श या तेरा चाल चलन या तेरे किसी ऐसी वजह से नहीं है। इसको उन्होंने कम करके तुम्हें एक शॉर्ट में कहा है कि खारी खारी। खारी क्या था? खारी ये था कि बिल्कुल लिबास का भी कुछ पता नहीं था, छोटे से थे, एक छोटे से गांव में थे। तो अक्सर आप जब बड़ी तस्वीर एक माशरती आलूम में देखते हैं ना, एक तस्वीर अपने एक सूबे के अपने एक कल्चर की तस्वीर देखते हो, तो कुछ बच्चे ऐसे ही एक उसको हम छप्पड़ बोलते हैं, जो हम बड़े शौक से जब बारिश होती है तो उनकी आवाजें बैठ के सुनते हैं। वो वाले खारी की बात, वो वाले खारी। तो बिल्कुल ऐसे ही कमीज पहनी है, कच्छी पहनी है, नहीं पहनी, तो वो बच्चों में घूम रहा है। तो खेलने के लिए उसके पास सिर्फ और सिर्फ वो एक कंकरें होती थी, वो डिकरियां होती थी जो होती थी, उसको पानी में ऐसे करना, तो वो 2-3 छलांगे लगाते हो जाते थे। वो हमें बड़ी अच्छी इंटरटेनमेंट लगती थी। ठीक, उसके बाद हमारे पास ज्यादा से ज्यादा अगर कोई तो हमारे इर्द गिर्द अमीर बच्चा था तो उसके पास कोई बैंटे 1-2 होते थे जिससे के साथ हम पिल गोली खेलते थे। ये अमीर बच्चा था जिसके पास होते थे। तो जो साथ वाले थे उनकी ये कोशिश होती थी कि चलो यार इससे ना ये वो हमारा जब खारी था तो वो लूख लेता था। लूक यानी कि वो जीत लेता था उससे। तो वो उसके साथ पिलगोली भी खेल देते, अखरोट, जो कि अब पता चला कि ये सेहत के लिए होते हैं, खेलने के लिए नहीं होते। ठीक है, तो वो उससे हम बड़े खरोट भी खेलते थे। वो एक सा टोया सा छोटा सा जिसे हम कुत्ती बोलते थे अपनी जुबान में, उसके साथ वो सारी जिंदगी गुजारते थे। तो उसको खारी बोला जाता था। खारी सुनता था कि यार फलाने पिंड में मेला लगा हुआ है, वहां पे फलां बुजुर्ग है, उनका उर्स है, तो वहां पे बड़ी इंटरटेनमेंट है, वहां मनियारी का सामान भी मिलता है, वहां पिस्तौल भी मिलते हैं, उसमें वो एक लकड़ की गोली भी होती है। ठीक है जी, वो पीछे से नहीं उसके आगे रख के पिस्तौल को ठोक के तो फिर चलाना पड़ता था। किसी वक्त तो वो फुस भी हो जाते होते थे, ज्यादा फुस होते थे, चलते कम थे। तो वो एक और छोटी सी बड़ी बंदूक भी उन्होंने बनाई होती थी। तो ये सारा खारी ने सुनना कि यार ये क्या मजेदार, मैं भी ना कभी चलता हूँ कहीं मेले पे।
تو کھاری ایک دو مرتبہ لوگوں کے ساتھ بھی، نہ اس کی کھاری کی ماں کو پتہ ہے نہ اس کے باپ کو پتہ ہے کہ اس کا بیٹا زیادہ سے زیادہ 7-8 سال کا ہے، 9 سال کا ہوگا زیادہ سے زیادہ. تو وہ نا میلے پہ نا یہاں سے 8-9 گاؤں دور جو گاؤں ہے نا وہاں پہ لگا ہوا ہے، وہاں چلا گیا ہے. ہاں اچھا ٹھیک ہے. کھاری کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ماں باپ کو بتائے بغیر میں چلا گیا ہوں. وہ کیا تھا اس میں یہ تھا کہ میری جستجو، میرا شوق، کیونکہ میں نے یہ سن رکھا تھا کہ وہاں پہ جھولے بھی ہوتے ہیں جنہوں پنگوڑے ایسی کہنے سے وہ بھی جھولیں گے، وہاں پہ کشتی بھی، کبڈی بھی ہوتی ہے، وہاں کتوں کی لڑائی بھی ہوتی ہے، وہاں میلہ لگا ہوتا ہے، وہاں پہ ڈرامے بھی ہوتے ہیں، وہاں پہ فلمیں بھی لگی ہوتی ہیں. تو یہ نا کھاری کو اور کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا، کچھ یہی چیزیں سنائی دے رہی تھیں. ٹھیک ہے. اسکول بھی دیکھیں جب ہم پڑھ رہے تھے نا، میں تو یہ سمجھتا ہوں میں نے وہاں پہ جو 5 کلاسیں کی ہیں نا، جو پرائمری کی ہے نا جی، وہ پرائمری اب مل ہی نہیں سکتی، وہ اب میٹرک والے کو بھی نہیں مل سکتی جو کھاری نے پرائمری کی تھی. کیا بات ہے، کیا بات. میلے کا شوق بہت زیادہ تھا کہ یار تھوڑا اس میں نا، پھر یہ تھا کہ میری یہ کوشش ہوتی، خواب و خیال یہ تھے کہ میں ایک نا بہت نا بڑا سنگر بنوں، گائک، گانے میں بڑے گاواں تھے پورے علاقے میں نا، میری جے جے کار ہو کہ یار فلاں بندہ فلاں میں نا وہ کھاری بڑا اچھا گاتا ہے. کیونکہ وہ اس وقت ہم زیادہ سنتے تھے، ہمارے پنجاب کے کلچر کے چنوٹ کے بہت بڑا نام ہے. کلچر کے لوگ اکثر نا اپنے کلچر کو چھوڑ کے جاتے نہیں ہیں، اس لیے میرا خیال ہے شاید وہ انٹرنیشنل لیول کو چھو نہیں پاتے، یا ہو سکتا ہے ان کی اپنی مصروفیات. ان کا نام ہے اللہ دتا لونے والا، ہمارے چنوٹ کا بہت بڑا نام ہے، بہت بڑے گائک تھے. ان کو بڑے بڑے سنگر جو انٹرنیشنل سنگر تھے وہ سنتے تھے، گائکی میں ہم ان کو سنتے تھے. ٹھیک ہے جی. طالب در صاحب کو سنتے تھے جو کہ جنگ سے بلانگ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اقبال کھچی صاحب کو، کافی سارے سنگر تھے، میں معافی چاہتا ہوں اگر کسی کا نام اناؤنس نہ کر سکوں، وہ ہم سنتے تھے سارے. تو کوشش یہ تھی کہ یار ایک میں نا سنگر بن جاؤں، میرا بڑا نام ہو، کیونکہ تھیٹروں میں ان کے بڑے نام ہوتے تھے. جو بھی تھے، میں راتی دتو سنیا یار، کیا بات ہے، میں راتی یار منصور ملنگی صاحب سنے بھائی، بڑا مزہ ہے. وہ لوگوں کا یہ خواہش، یا اس وقت انٹرٹین کامیڈی میں لوگوں کے بھی نام تھے، تھیٹر میں جن کے نام تھے. ٹھیک ہے جی. کہ کیسر کے، بگے کے، یعنی کہ جتنے بھی تھے، گلشن، یہ سارے تھیٹر وہاں اس وقت. عالم الوار صاحب کے، مطلب عالم الوار صاحب تو اس وقت زیادہ مطلب تھیٹر نہیں کرتے تھے، لگا ہوتا تھا، جیسے کہ اپنا پھر عارف الوار صاحب اس میں بھی اپنے ابے وہ شامل ہو گئے. وہ والے دور میں ہم چل رہے تھے، تو جاتے تھے. تو دن کو تو سارا گھوم گھام لیا. تو جب رات ہوئی تو خیال آیا کہ کھانا اور ماں اور باپ کیا کریں اب. تو نا مجھے ساتھ والے کہتے ہیں یار تھیٹر لگ گیا ہے، ڈرامہ ہے بڑا، وہ اب یہ فکر اب آپ لگا سکیں یا نہیں لگا سکیں، لیکن میں بولنا چاہ رہا ہوں. وہاں پہ موت کے کنویں بھی ہیں، تھیٹر ہے، تھیٹر میں نا ادھر لڑکیاں بھی ہوتی ہیں، گانے شانے بھی، تو ادھر بڑا مزہ آتا ہے، وہ سمر کی اٹریکشن. یس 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 یس. میں نے کہا یار کوئی نہیں، میں نا سویرے چلا جاؤں گا گھر. تو گھر والوں کو تو میری جانا تھے، گھر ہی ہے نا، وہ والا ذہن ہو گیا. تھیٹر دیکھا، بڑا مزہ آیا، بڑا انٹرٹین ہوا. میری وہ جو کھاری سے آگے والے نام کی طرف جانے والا سفر تھا نا، وہ میں نے نا افتخار نے مکا دیا. افتخار حسین نے وہ کھاری سے جو تھا نا وہ مکا دیا. اس نے نا اپنا نام افتخار حسین اطہر رکھ لیا. افتخار حسین اطہر رکھ لیا.